गाइस मैं हूं मैं रहमतुल्लाह। आप जो है दोस्तों आपका और हमारा अपना रिएक्शन यूट्यूब चैनल चलता है दोस्तों। वीडियो मेरे साहब की वीडियो द सीक्रेट इनसाइड स्टोरी ऑफ मोसाद प्लान टू टारगेट हिजबुल्लाह थी। तो देखते हैं दोस्तों पहले वीडियो, फिर इस पर बात करते हैं। हिजबुल्लाह खत्म होगा, हमास खत्म होगा, यही होना है। गेट यूज टू इट। इन्होंने बोला कि साहब ये तो बहुत जुल्म कर दिया साहब, हसन नसरल्लाह को मार दिया साहब। जो बाइडेन का जवाब आया, जो बाइडेन ने बोला ठीक करा यार, बहुत अच्छा काम करा, एक कलेश कटा। पाकिस्तान भी है, जिस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया रिएक्ट कर रहा है दोस्तों कि हसन नसरल्लाह मर गया, पता नहीं जैसे जिन्ना दोबारा कब्र से उठ के दोबारा मर के वापस कब्र में चला गया। इतना शोक मना रहे हैं पाकिस्तानी, पता नहीं क्यों। वहां से ये लोग इजराइल पे हमला करें और जब इजराइल जवाबी कार्रवाई करे फिर ये विक्टिम कार्ड प्ले करें कि इतने को मार दिया, मासूमों को मार दिया। ये छुपा ही मासूमों के बीच में। जिसके साथ ईरान स्टैंड करता है, ईरान कहता है हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, पता भस्म हो गया, वो खत्म हो जाता है बिल्कुल। मैं तो चाहता हूं ईरान जल्दी बोले हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। कैसा बदमाश आदमी है। ऊपर बिल्डिंग सिविलियन रह रहे हैं, ठीक है ना, बच्चे रह रहे हैं, औरतें रह रही हैं, वहां पे रह रही हैं छुप के। आप कभी भी देखना जिहादी जो है ना कभी सामने से वार नहीं करेगा। भाई ये ईरान को बात समझनी चाहिए, ये खमेनेई को बात समझनी चाहिए। अब ये लोग उछल रहे हैं कि तुमने हिजबुल्लाह वाले को मार दिया। हिजबुल्लाह, अरे वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसको तो मन रही है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं द चाणक्य डायलॉग्स। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। सैयद हसन नसरुल्लाह वल्लाह चला गया, ऑफ हो गया। अंडरग्राउंड कमांड बंकर में छुप के बैठा था। अंडरग्राउंड कमांड बंकर में छुप के बैठा था दोस्तों कि कहीं उसको इजरायली ढूंढ न लें। 80 टन बम मारे हैं उसके कमांड बंकर के ऊपर। इनको पता लग गया इजरायली इसको कि यहां पे दुबक के बैठा है। 2-3 मंजिल जमीन के नीचे, जमीन के नीचे 2-3 मंजिल बैठा है दुबक के। वहीं पे मारे 80 टन बम, वहीं पे केवन हो गया, पूरा मैटर खत्म। दोस्तों ये बात मैं कई बार पहले कह चुका हूं। क्या जरूरत थी हिजबुल्लाह को फालतू में वहां पे हमास पिट रहा था, पिटने देते। तुम्हारे अंदर जिहाद के लंगूर ने गुलाटियां खाई, तुमने बोला हम भी जिहाद करेंगे, कर लिया जिहाद, खत्म कर दिया उसको, थैंक यू बोल दिया उसको। शास्त्रों में इसको उड़ता तीर कहा गया है दोस्तों। एक छोटा सा वीडियो है, ये देखिए, आपको पता लग जाएगा मैं क्या बोल रहा हूं। दादा आपको क्यों दर्द हो रही है? इमरजेंसी उन्होंने लगाई थी, आप ऐसे ही अपने उड़ता तीर ले रहे हो। दादा आप क्यों ले रहे हैं उड़ता तीर? ये देखिए, ये फिलॉसफी है। अच्छा खासा चुपचाप बैठा था, कोई इसको कुछ नहीं कह रहा था, ये चौधरी बना, उसको निपटा दिया। और इसके चौधरी बनने के चक्कर में अब पूरा जो लेबनन है दैट विल बिकम अ पार्किंग लॉट। यहूदियों ने इतने बम मारने कि वहां पे बिल्कुल गाजा जैसा बन जाएगा वो। अब आप समझ लीजिए, मैं आपको कुछ ऑपरेशंस के बारे में बताता हूं। ये जो ऑपरेशंस हुए हैं लगातार 2-4-5 हुए हैं, एक नहीं। कमांडर हिजबुल्लाह का सदर्न फ्रंट अली काराकई, इसको भी निपटा दिया। नसरल्लाह की बेटी भी मारी गई, अनफॉर्चुनेटली नॉन कॉम्बैटेंट थी। मेन हेडक्वार्टर्स इन द सदर्न सबर्ब्स ऑफ बेरूट, दहाइये, उधर इसका अंडरग्राउंड बंकर था। रेजिडेंशियल बिल्डिंग के नीचे देखो कैसा बदमाश आदमी है। ऊपर बिल्डिंग सिविलियन रह रहे हैं, ठीक है ना, बच्चे रह रहे हैं, औरतें रह रही हैं, वहां पे रह रही हैं छुप के। आप कभी भी देखना जिहादी जो है ना कभी सामने से वार नहीं करेगा। जिहादी डरपोक होता है। जिहादी जो है हर समय पीछे वार करेगा, हर समय औरतों और बच्चों की आड़ लेके वार करेगा, हर समय सिविलियंस को सामने रखेगा जिहादी। जिहाद का मतलब ही यही है। नहीं, जिहाद का मतलब ये नहीं है, लेकिन जिहादी करते यही है, तो हमें यही समझ में आता है कि जिहाद का मतलब यही है। कोई इज्जत नहीं है उस लड़ाई में, आमने सामने की लड़ाई नहीं है। चुपचाप मार दिया, बाजार में बम फोड़ दिया, चुपचाप सामने लड़ने की। अरे ईरान को बोलो यार तुम सामने लड़ो। ईरान कहता है कि अब हम शोक मनाएंगे साहब, अब हम शोक मनाएंगे। और हम इसलिए शोक मनाएंगे क्योंकि बहुत महान आदमी है सैयद हसन नसरुल्लाह जो मर चुका है। वहां पे मॉर्निंग डिक्लेयर कर दी, स्टेट मॉर्निंग, वहां पे मॉर्निंग डिक्लेयर कर दी। और इतना डरा है ये, ठीक है, जो सुप्रीम लीडर है ईरान का भाई, इतना डरा है कि उसने बोला मेरी लोकेशन चेंज कर दो,
क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू का सिंपल स्टेटमेंट है कि तुम कहीं नहीं छुप सकते ईरान में कोई भी जगह जो है हमारी रीच के बाहर नहीं है, हमारी पहुंच के बाहर नहीं है। अगर तुम्हें यह गलतफहमी है कि तुम ईरान में उस बिल में छुप जाओगे, बेटा उस बिल के अंदर मिसाइल मारेंगे। तो इसने बोल दिया कि मुझे ले जाओ। इसने अपना पैलेस वैलेस छोड़ा खमेनेई ने, और ये कहीं और जाके छुप गया। लेकिन दोस्तों एक बड़ा सरप्राइजिंग रिएक्शन आया है, और सरप्राइजिंग रिएक्शन आया है लंदन से, जहां पे ईरानी जो कि इन पागल मौलवी मुल्लाओं से परेशान हैं, वो ईरानी सेलिब्रेट कर रहे हैं। देखिए वीडियो, ये ईरानी जो हैं, ये देखिए साहब, ये यहां पे सेलिब्रेट कर रहे हैं। आप स्क्रीन की लेफ्ट साइड में देखिए, आपको पता लग जाएगा। दे आर सेलिब्रेटिंग, दे आर वेरी हैप्पी, और ये मुबारकबाद दे रहे हैं। और किस एम्बेसी के सामने? इजराइल। ईरानी जो हैं इजराइल को कह रहे हैं कि थैंक यू यार, तुमने उसको मार दिया, बहुत अच्छा करा। तो ये हाल है। मैं अक्सर कहता हूं ना आप लोगों से, Iranian people are good people. They are very hospitable, beautiful, lovely people. Yeah, they are great people, and it's a great civilization also. The problem is in their leadership. Their leadership is completely full of lunatics, like this Khamenei, who has run away like a rat. ओ यहूदी ढूंढ रहे हैं तुझे यार, तुझे ढूंढ रहे हैं यहूदी। तुमने क्या सोचा था कि सरदार बहुत खुश होगा, शाबाशी देगा? दे रहा है शाबाशी, ले लो। दोस्तों बात यह है कि इजरायलियों को यह पता लग गया है, और बहुत पहले से पता है, कि असली कलेश की जो जड़ है वो ईरान है। और जैसा कि मैंने बताया, सीधी वार्निंग है नेतन्याहू की, कि तुम ये मत सोचना कि तुम ईरान में कहीं छुपे हो तो पता नहीं लगेगा। यहां पे उल्टा ईरान जाता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में और बोलता है कि नहीं, इसके ऊपर एक इमरजेंसी मीटिंग करी जाए, इसके ऊपर एक इमरजेंसी मीटिंग करी जाए कि हिजबुल्लाह को मार दिया है। उसको यही नहीं पता बेवकूफ के बच्चों को कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 2-3 तो ऐसे मेंबर हैं जिन्होंने इसको एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर कर रखा है। नोबडी लाइक्स हिजबुल्लाह, नोबडी लाइक्स ईरान। भाई ये ईरान को बात समझनी चाहिए, ये खमेनेई को बात समझनी चाहिए। अब ये लोग उछल रहे हैं कि तुमने हिजबुल्लाह वाले को मार दिया। अरे वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसको तो मान रही है। दुनिया तुम्हारे हिसाब से नहीं चलती। तुम्हारे जिहाद का जो तुमने गाजर सबके मुंह में घुसा रखा है, उस जिहाद के गाजर से दुनिया नहीं चलती है भाई। हिजबुल्लाह खत्म होगा, हमास खत्म होगा, यही होना है। गेट यूज्ड टू इट। इन्होंने बोला कि साहब ये तो बहुत जुल्म कर दिया साहब, हसन नसरल्लाह को मार दिया साहब। जो बाइडेन का जवाब आया, जो बाइडेन ने बोला ठीक करा यार, बहुत अच्छा काम करा, एक कलेश कटा। ये दुनिया का रिएक्शन है। सब लोग इजराइल को कांग्रेचुलेट कर रहे हैं। ये पता नहीं कहां पे ये एक पैरेलल दुनिया में चल रहा है ईरान, और कुछ और मुस्लिम देश भी हैं इसमें। ये पैरेलल इनका एक यूनिवर्स है। पैरेलल इनको जो हकायक हैं दुनिया की, सच्चाइयां हैं, उससे कोई लेना देना नहीं। उसमें से एक पाकिस्तान भी है। जिस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया रिएक्ट कर रहा है दोस्तों कि हसन नसरल्लाह मर गया, पता नहीं जैसे जिन्ना दोबारा कब्र से उठ के दोबारा मर के वापस कब्र में चला गया। इतना शोक मना रहे हैं पाकिस्तानी, पता नहीं क्यों। मुझे एक बात समझ में नहीं आती है। बिल्कुल ये लोग जैसे उत्तर प्रदेश में कहते हैं, ये लोग नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल, ठीक है, इन टिपिकल यूपी लैंग्वेज, ये लोग नॉर्मल नहीं है, कुछ है इनके साथ गड़बड़ भाई। तो दोस्तों बात यह है कि इजराइल ने अब मौका क्यों चुना कि हम हिजबुल्लाह के लीडर को, नसरल्लाह को निपटा दें। एक्चुअली कई हफ्तों से उस बंदे की लोकेशन इनको पता थी, लेकिन ये लोग टर्शरी टारगेट्स पर ज्यादा ध्यान दे रहे थे। इनको फिर मोसाद ने खबर दी, इनको यानी कि इजराइल डिफेंस फोर्सेस को। दोस्तों असल बात यह है कि यह अटैक करने से कुछ समय पहले बेंजामिन नेतन्याहू का एक पैगाम आया, एक वीडियो मैसेज आया, और वो वीडियो मैसेज ये कहता है कि साहब देखिए, लेबनान में हो रही है भारी बमबारी, और आप लेबनान के रहने वाले लोग, बेरूट के रहने वाले लोग, आप लोग निकल लो, आप लोग निकल लो, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम किसी बेगुनाह मासूम को मारें। आप प्लीज लीव। ये देखिए नेतन्याहू का मैसेज। I have a message for the people of Lebanon. Israel's war is not with you. It's with Hezbollah. For too long, Hezbollah has been using you as human shields. It placed rockets in your living rooms and missiles in your garage. Those rockets and missiles are aimed directly at our cities, directly at our citizens. To defend our people against Hezbollah strikes, we must take out those weapons. Now, starting this morning, the IDF has warned you to get out of harm's way. I urge you, take this warning seriously. Don't let Hezbollah endanger your lives and the lives of your loved ones. देखा आपने दोस्तों, साफ साफ इजराइल का प्रधानमंत्री ये कह रहा है,
عوام سے, عام لوگوں سے کہ تم نکل لو, کیونکہ یہ نہ ہو کہ ان کے چکر میں تم نپٹائے جاؤ. غلطی سے کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے. اور اس نے ایسا کیوں بولا نیتن یاہو نے؟ دوستوں, نیتن یاہو نے اس لیے بولا کیونکہ حزب اللہ کے جتنے بھی ٹھکانے ہیں, جیسے حماس کے جتنے بھی ٹھکانے ہیں, جتنے بھی بنکر ہیں, جتنے بھی ہیڈ کوارٹر ہیں, جتنے بھی کمیونیکیشن سیٹ اپ ہے, وہ ریزیڈینشیل بلڈنگ کے اندر ہے. تو دوستوں, ایک اپارٹمنٹ کمپلیکس ہے جس کے اندر 100 فلیٹ ہیں, 200 فلیٹ ہیں, 250 فلیٹ ہیں. اس میں سے 8-10 لے لیے حزب اللہ نے. ایک کے اندر بم بن رہا ہے, ایک کے اندر میسائل بن رہی ہے, ایک کے اندر کمیونیکیشن سیٹ اپ ہے, ایک کے اندر ہیڈ کوارٹر ہے. وہاں سے یہ لوگ اسرائیل پہ حملہ کریں, اور جب اسرائیل جوابی کاروائی کرے پھر یہ وکٹم کارڈ پلے کریں کہ اتنے کو مار دیا, معصوموں کو مار دیا. یہ چھپا ہی معصوموں کے بیچ میں, ان کا مقصد یہ ہے کہ معصوم مرے. دوستوں, یہ جو حسن نصر اللہ تھا نا, یہ زمین کے نیچے دبک کے بیٹھ گیا. اب پوری پکچر کیسے بنتی ہے دوستوں, یہ دیکھیے, یہ پوری مووی ہے. یہ موساد کو پتہ لگتا ہے کہ حسن نصر اللہ چھپا ہوا ہے اپارٹمنٹ کمپلیکس میں, نیچے, اس کے نیچے, بالکل بیسمنٹ کے بھی نیچے دبک کے بیٹھا ہوا ہے. لیکن ان کو یہ پتا ہے کہ کچھ ہفتوں سے بیٹھا ہے, اب یہ کسی بھی دن شفٹ کر لے گا اپنا لوکیشن, اور ایک بار شفٹ کر لے گا پھر آپ کو اس کو ڈھونڈنا پڑے گا. رائٹ, وہاں پہ اسرائیلی ایئر فورس کے جہاز تیار ہیں, ویٹ کر رہے ہیں. بنجامن نیتن یاہو اس وقت ہے یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں, اور وہ سپیچ دیتا ہے. سپیچ دینے کے بعد وہ کہتا ہے گو. پرسنلی کہتا ہے آئی وانٹ حسن نصر اللہ ٹو بی کلڈ, ایلیمینیٹڈ. وہ اوکے دیتا ہے. اسرائیلی ایئر فورس کو جیسی پرمیشن ملتی ہے اپنے پردھان منتری کی, ان کے پلینز ٹیک آف کرتے ہیں, اور جیسا میں نے بتایا 80 ٹن آرڈننس گرایا جاتا ہے حسن نصر اللہ کی کھوپڑی پہ. اس طریقے سے حسن نصر اللہ کو مار دیا جاتا ہے. دوستوں, یہاں پہ ہاشم سیفی الدین, اب یہ کی فگر باقی ہے. یہ نصر اللہ کا کزن ہے, اور یہ کی فگر باقی ہے. اس کو یہ بولا گیا ہے کہ یہ نیا سیکرٹری جنرل یعنی کہ حزب اللہ کا ہیڈ اناؤنس اس کو کر سکتے ہیں. دوستوں, وہاں پہ ایران سے کیا جواب آ رہا ہے کہ وی اسٹینڈ ود دا پیپل آف لیبنان, دا پراؤڈ حزب اللہ, اینڈ وی ول اسسٹ دم. خود تو بھاگا ہوا ہے, خود تو بھاگ گیا. اب یہ کہہ رہا ہے وی اسٹینڈ ود دم. یہ نا, جس کے ساتھ ایران اسٹینڈ کرتا ہے وہ دیش بھسم ہو جاتا ہے یار. یہی چکر ہے, جس کے ساتھ ایران اسٹینڈ کرتا ہے, ایران کہتا ہے ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں, پتہ بھسم ہو گیا, وہ ختم ہو جاتا ہے بالکل. میں تو چاہتا ہوں ایران جلدی بولے ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, مزہ ہی آ جائے گا. جیسا میں نے بولا کہ یو ایس کے پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے بولا اٹس اے میجر آف جسٹس. اچھا, وہاں پہ بڑی خوبصورت ایک بات ہو گئی کہ بنجامن نیتن یاہو نے یونائٹڈ نیشنز میں 2 میپ دکھائے. ایک میپ دکھایا ایران کا, اور بولا یہ قرض ہے, یہ بددعا ہے, یہ شراب ہے. اور پھر انڈیا کا میپ دکھا کے یہ بولا ہے, جس میں کہ ایجپٹ, سوڈان, سعودی عربیہ, انڈیا, اور بولا کہ یہ جو ہیں یہ بلیسنگ ہے, یہ آشیرواد ہے, یہ دعائیں ہیں, یہ اچھے لوگ ہیں. رائٹ, اس نے دونوں میپ دکھائے. In his right hand was a map of the Middle East with Iran, Iraq, Syria and Yemen painted in black and dubbed the curse, while his left hand was a map showing countries painted in green, including Egypt, Sudan, Saudi Arabia and even India, termed the blessing. If you strike us, we will strike you. As long as Hezbollah chooses the path of war. صاف سیدھی اس نے بات کر لی ہے, اگر تم ہم پہ حملہ کرو گے ہم تمہارے اوپر حملہ کریں گے. پھر تم وکٹم کارڈ اپنا پلے کرتے رہنا, پھر تم اسلاموفوبیا کے گانے گاتے رہنا, ہمیں 2 روپے کا فرق نہیں پڑتا. اگر تم نے چھیڑا تو ہم چھوڑیں گے نہیں. یہ نیتن یاہو نے صاف طور پہ بھائی اتنا کلیئرٹی اور ویژن ہے اس آدمی کا, یہ دیکھیے کیا بول رہا ہے. I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place. There is no place in Iran. On the one hand, a bright blessing, a future of hope. On the other hand, a dark future of despair. دیکھا آپ نے, ایک جگہ کہتا ہے یہ بلیسنگ ہے, یہ قرض ہے. انڈیا کا میپ اس کے لیفٹ ہینڈ میں ہے, اور باقی یمن اور ایران, عراق, ان سب کا میپ اس کے رائٹ ہینڈ میں. اور کہہ رہا ہے کہ یہ قرض ہے, یہ جو ایران, عراق ہیں یہ سب دے آر قرض, اور انڈیا, سعودی عربیہ یہ بلیسنگ ہے, یہ اچھے لوگ ہیں. اور پھر کہتا ہے کہ اگر تم نے ہمارے یو اسٹرائک اس وی ول اسٹرائک یو. یار
صاف سیدھی بات ہے. ہم جھیلنے والے لوگ نہیں ہیں کہ تم نے بول دیا, تم نے بولا ٹھیک ہے اب سوچیں گے اس کے اوپر, دیکھیں گے کیا سوشیو اکنامک کنڈیشنز ہیں. نتھنگ ڈوئنگ. تم نے گولی چلائی, بم لگے گا تمہارے اوپر. تو دوستوں چھوٹی سی سٹوری تھی, میں نے بولا آج ایک کور کر لوں. سنڈے کا دن ہے, کل کیونکہ میں ٹریول کر رہا تھا, آئی واز آؤٹ سائڈ, آئی واز ان بینگلور فار اے ٹاک, تو میں اس کو کور نہیں کر پایا. لیکن میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, اب میں آ کے اس چیز کو کور کرتا ہوں اور آپ سے بات چیت کرتا ہوں. بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے, مجھے کل کر لینا چاہیے تھا لیکن ہمارے پاس اب اور ڈیٹا آ گیا, تو ہم نے اور ڈیٹا کے ساتھ آپ کے لیے یہ چھوٹا سا ویڈیو بنایا ہے. ضرور دیکھیے گا, شیئر بھی کریے گا اپنے دوستوں کے ساتھ. بڑا مزیدار ویڈیو, مجھے تو بہت آئی ریئلی کنگریچولیٹ دی آئیڈیا یار, مجھے بڑا اچھا لگا. نپٹ گیا نصر اللہ. لائک کریے, سبسکرائب کریے, بیل آئیکن دبانا بالکل مت بھولیے گا. نصر اللہ حبیبی, گڈ نائٹ, جے ہند, وندے ماترم, بھارت ماتا کی جے. تو جی دوستو ویڈیو ہوگی ختم. اچھا میرے صاحب کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ جو ہے وہ ٹیررسٹ کا آرگنائزیشن ہے. میں شہید کہوں گا حسن نصر اللہ کو, سید حسن نصر اللہ کو شہید. وہ شہادت کا رتبہ ہے ان کے لیے, کیونکہ انہوں نے حق کے لیے جان دی ہے, حق اور ظلم کے خلاف لڑتے ہوئے وہ شہید ہوئے. اور سن لے میجر صاحب, میں یہ اپنے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ایسی موت ہمیں بھی دے اللہ. تو چلتے ہیں میرے صاحب کی باتوں پر. میرے صاحب نے کہا کہ حزب اللہ جو ہے وہ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. میرے صاحب اور میرے صاحب کے چیلوں, مجھے اس بات کا جواب دینا, کوئی مرد ہو تو, کوئی مرد ہو تو, کس نے ماں کا دودھ پیا ہو تو, کسی مرد کی اولاد ہو تو, ہجڑے کی نہیں, اور مرد خود بھی مرد ہو, ہجڑا نہیں, ان باتوں کا جواب دینا مجھے. آج سے 200 سال پہلے یا 2000 سال پہلے کے آپ کے یو پی کے اندر ہجڑوں کے لیے میری یہ بات نہیں ہے, مردوں کے لیے کوئی مرد ہو جواب دے ضرور دینا نیچے, ہجڑے نہیں. آپ کے یو پی کے اندر آج سے 2000 سال پہلے یہودی رہتے ہیں, ادھر آ گئے آپ کے ہندو بھگوان آ گئے, جو بھی آ گئے, اور یہودی ادھر کرتے تھے اپنا کانڈ کرتے تھے, ادھر فساد برپا کرتے تھے. آپ کے ہندوؤں نے, آپ کے پنڈتوں نے کہا کہ بھئی آپ بندے کے پتر بن جاؤ, نہیں تو آپ ادھر سے آپ کو نقصان اٹھانا پڑے گا. آپ ان مطلب یہ جو یہودی تھے وہ آپ کے پنڈتوں سے لڑتے بھی تھے, جھگڑتے بھی تھے, پیٹھ پیچھے چھرے بھی گھومتے تھے, ساری سازشیں کرتے تھے, سارا برے کام کرواتے تھے. آپ کے جو پنڈت تھے ہندو, انہوں نے وارننگ بار بار دی کہ تم یا تو بندے کے پتر بن کے رہو یا پھر ہندوازم میں آ جاؤ, یا کوئی جو آپ میں سے آپ کو اچھا رستہ لگتا ہے جزیہ دے دو. وہ جو یہودی تھے نا یو پی کی میں بات کر رہا ہوں, یو پی کے جو یہودی تھے وہ باز نہیں آئے. پنڈتوں نے ان پر کہا کہ چلو جی آپ باز نہیں آتے, آپ معاشرے کا سکون برباد کر رہے ہو, آپ ادھر سے چلے جاؤ. یو پی سے چلے جاتے ہیں یہودی, دفع ہو جاتے ہیں. 2000 سال پہلے کی بات ہے یا 1500 سال کے اندر. پھر 1500 سال بعد پھر نہیں, وہ یہودی جاتے ہیں یورپ میں, اور ادھر یورپ میں بھی فتنہ فساد شروع کر دیتے ہیں, اور ادھر ایک مرد اٹھتا ہے جس کا نام ہٹلر ہوتا ہے, اور ان یہودیوں کی بینڈ بجاتا ہے, ان کو زندہ درگور کر دیتا ہے, ان کو چیمبرز میں جلوا دیتا ہے, ان کو بھوکا مروا دیتا ہے, اور 60 لاکھ یہودیوں کی ماں بہن ایک کر دیتا ہے. ادھر سے پھر یہودیوں کو خیال آتا ہے کہ وہ ہماری تو آج سے 2000 سال پہلے کوئی لینڈ تھی, حالانکہ لینڈ تو وہ بھی ان کی تھی جہاں وہ جا کے بسے تھے 2000 سال پہلے, 1500 سال پہلے یورپ. پھر وہ آتے ہیں, شپ پر آتے ہیں, اور یو پی کے لوگوں کے سے گہار لگاتے ہیں, انڈیا کے لوگوں سے گہار لگاتے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے, ہمیں ہٹلر نے ہماری بہن ماں ایک کر دی ہے, ہماری کچھ بھی نہیں چھوڑا, اس نے پمال کر دی, ہمیں مار دیا, ہمیں لوٹ لیا. یہ مردوں کے لیے ساری بات ہو رہی ہے, ہجڑوں کے لیے نہیں. تو آپ پھر یو پی کے لوگ اور انڈیا کے لوگ تھوڑا دریا دلی دکھاتے ہیں, کہتے ہیں چلو کوئی آپ کو ہٹلر نے آپ کی ماں بہن ایک ہی ہے, کوئی ہم آپ پر ترس کرتے ہیں, لیکن یہ کہ آپ بندے کے پتر بن کر رہنا, ہمیں تم تنگ نہ کرنا, ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے. یو پی میں آ کر دوبارہ بیٹھ جاتے ہیں, اتر پردیش میں. پھر آہستہ آہستہ وقت گزرتا ہے کہ یو پی کا سمجھ ہے کہ ایک جو گاؤں میں رہتے ہیں, کسی گاؤں میں ان کو جگہ مل جاتی ہے, کچھ ہوتے ہیں. پھر آہستہ آہستہ وہ یو پی کے گاؤں, ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں جاتے ہیں, کاروبار شروع ہوتا ہے, وہ گاؤں قبضہ لیتے ہیں,
پھر تیسرا گاؤں قبضاتے ہیں، آہستہ آہستہ وہ سارا کے سارا یوپی قبضانے کے چکر میں 80% یوپی قبضا لیتے ہیں آہستہ آہستہ، مطلب اکساتے ہیں آپ کے یوپی کے لوگوں کو، اور یوپی کے لوگ غصے میں آ گئے کہ یار یہ ہمارے ملک میں آ کر ہمیں ہی دھمکیاں دے رہے ہیں. تو پھر مجھے یہ بتاؤ یوپی کے لوگوں، مردوں، جو مرد سن رہے ہو ہجڑے نے، کیا کرتے آپ ان بغیرت یہودیوں کو اپنا یوپی قبضانے دیتے یا انڈیا قبضانے دیتے؟ غیرت مند ہو نا، مرد ہو تو اس کا جواب دینا. کبھی بھی نہیں دیتے آپ، ضرور ہتھیار اٹھاتے. ایک سیکنڈ الحمد للہ میری بات مکمل نہیں ہوئی، میں یہ چپیڑ مار کر جاؤں گا میجر کو. پھر آپ پورے انڈیا کو قبضانے کی کوشش میں ہوتا ہے، کبھی کہیں وہ بمباری کر دیتا ہے، کبھی کہیں بمباری کر دیتا ہے پورے انڈیا پر، یوپی سے اٹھ کر. پھر آپ کیا کرتے ہیں میرے پپو بچوں؟ ہتھیار نہ اٹھاتے ان کتوں کے خلاف، پھر آپ کو کیا ٹیررسٹ کر جاتا؟ میجر بنے، سو کالڈ میجر، مجھے جواب دو. پھر آپ ہتھیار اٹھاتے ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اور آپ کو دنیا ٹیررسٹ کہتی، پھر آپ کو کیا اچھا لگتا؟ سیم یہ سٹوری ہے فلسطینیوں کے خلاف لحاظ سے. حماس اسی طریقے سے جس طرح آپ نے ہتھیار اٹھائے تھے نا ان کو کاؤنٹر کرنے، سیم چیز حماس نے ہتھیار اٹھائے، حزب اللہ نے ہتھیار اٹھائے، اور آج وہ ٹیررسٹ ہے. لعنت ہے آپ لوگوں پر، آپ کے انالیسس پر. اچھا اب مرد ہونا، کسی ماں کا دودھ پیا تو اس کا مجھے جواب دینا. جو میں نے پوری سٹوری سیم یہ فٹ کرو اپنے یوپی پر. اور اللہ کے بندو اور جیلو اور گدھو، اتنی موٹا سا بھی آپ کو چیزیں نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ ٹیررسٹ ہوں گے حزب اللہ والے، حماس والے، جو اپنی زمین کے لیے، اپنے خطے کے لیے لڑ رہے ہیں، جن کو کتوں نے آ کے قبضہ لیا، ان کتوں کو، جن کتوں کو رہنے کے لیے جگہ دی تھی، جن کی ماں بہن کی اس طرح لوٹ لی تھی، بہن چودوں کو، سب کو، کتوں کو تو ہٹلر نے مار دیا تھا. پھر جگہ ہم نے دی تھی، جگہ مسلمانوں نے دی تھی، انہوں کے خلاف ہی کتے پر بھونکنا شروع ہو، انہیں کو مار. پھر آپ جیسے میں جو سو کالڈ الوک سر جیسے، سو کالڈ پرشانت سر جیسے، اور بڑے نامی گرامی بنے پھرتے ہیں یوٹیوبر، وہ ان کو ٹیررسٹ کہتے ہیں. شیم آن یو. یہ اپنے یوپی پر فٹ کرو. پھر اگر مرد ہو تو مجھے جواب دینا، کسی ماں کا دودھ پیا ہے تو. یہ بات ہم پہلے بھی کر چکے ہیں، لیکن وہ ہے ہی کسی کے اندر غیرت نہیں ہے. میری بات اس بات کو کسی نے آج تک مجھے کاؤنٹر نہیں کیا. نہیں کرتے بالکل بھی. سارے مانتے ہیں کہ وہ غلط ہے، پھر بھی کہتے ہیں اسرائیل زندہ باد. پھر شیم آن یو، شیم آن یو انڈینز. اچھا دیکھیں کہ آپ ہندوستان، چلے پاکستان کو سائڈ پہ کر دیں. آپ ہندوستان میں آپ ہندو رہتے ہیں اور وہاں پر بھی مسلمان رہتے ہیں، لیکن تقریباً 35 کروڑ لگ بھگ جو ہے آبادی مسلمانوں کی ہوگی. ان 35 کروڑ کے 35 کروڑ میں سے کہہ لیں کہ وہ 100 ہوگا جو فلسطین اپنا اسرائیل کے حق میں ہوگا. 35 نہیں کم ہے، چلیں جتنے بھی ہیں 20-25 کروڑ ہیں، جتنے بھی ہیں ان ٹوٹل میں سے میں یہ بات کر رہا ہوں. اب مجھے ایگزیکٹ واقعی نہیں پتا کتنے ہیں. باقی سارے فلسطین کے حق میں ہیں ہندوستانی. 100 میں سے 99% ہندوستانی مسلم. یہ بھی ہمارا چیلنج ہے. جاؤ کر لو، پوچھ لو، ان کا دل فلسطینیوں کے لیے دھڑکتا ہوگا، بالکل حماس کے لیے دھڑکتا ہوگا، حزب اللہ کے دھڑکتا ہوگا. یہاں مرد ہو، ماں باپ کا دودھ پیا ہے، ماں کا دودھ پیا تو نکالو. پھر لائیو روڈ شو کرو ان کے ساتھ، ان سے بات کرو. پوچھو مسلم کے ساتھ، کن کے ساتھ؟ نہیں مسلم کو چھوڑو، حزب اللہ کے ساتھ ہو، حماس کے ساتھ ہو، کہ اسرائیل کے ساتھ. تمہارے نانی بھی یاد آ جائے گی تمہیں کہ وہ تمہارے ملک کے اندر وہ مسلم دل اور آپ جیسے سو کالڈ میجر کہتے ہیں کہ وہ ٹیررسٹ، پھر انہیں مسلم کو بھی ٹیررسٹ کہو. جو ہندوستان کے اندر آپ کو مسلم ہے نا، حزب اللہ اور حماس کو سپورٹ کرو، ان کو بھی ٹیررسٹ گھوشت کرو. سو کالڈ میجر، سو کالڈ انڈینز، ان کو بھی پھر کرو. اچھا یہ جو میجر صاحب جو ہے نا یہ بھاشن جھاڑ رہے ہیں چینل پر بیٹھ کر، بند کمرے میں بیٹھ کر جو ہے نا یہی باتیں ان مسلم کے سامنے کرے، تو میں کہتا ہوں کہ وہ ان کو چھوڑے ہی نہ، وہاں پر زندہ زمین میں گاڑ دیں. انڈین مسلم، پاکستان کی نہیں بات کر رہا، یہ عرب کے کسی مسلمان کی نہیں بات کر رہا، آپ کے انڈیا کے مسلمان کی اس دھرتی کی بات کر رہا ہوں، وہاں کے لوگوں کی بات کر رہا ہوں. یار کیسا دوگلا پن ہے یہ، سمجھ نہیں آتے، حیرانگی ہوتی. اتنے پڑھے لکھے لوگ ہو کر میجر صاحب ہیں یا الوک سر ہیں، تو پھر بھی ان کو پتہ بھی ہے. خان صاحب اس بات کو مانتے، اتنے بڑے ٹیچر ہیں انڈیا میں، سب مانتے ہیں، سب مانتے بھی ہیں، لیکن پھر بھی جہاں پوچھ کر پھر اس بات کو کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ ٹیررسٹ. پھر ٹیررسٹ کا جو اپنا حق مانگے وہ ٹیررسٹ. یار میں نے اتنی لمبی سٹوری سنا دی نا، سیم وہ میں نے بتائی تھی کہ یہی حال ہوا ہے فلسطین کے ساتھ، بالکل ایسے ہی ہے جس طرح میں نے پہلے بتا دیا. اور پھر انہی کو فلسطینیوں کو تم ٹیررسٹ کہتے ہو. تم
टेररिस्ट कहने वाले, तुम्हारा मुंह ऐसे ही कह लेना कि एक कोई मतलब कि कोई लालच के लिए, क्योंकि इंडिया और इजराइल आपको सपोर्ट करता है, जस्ट बस और कुछ नहीं। कोई गेस्ट आता है आपके घर में या कहता है कि यार रात बड़ी हो चुकी तो प्लीज मेरे घर रहने के लिए ना एक कमरा रात के लिए दो, तो आप उसे तरस खा कर यार ये रात को कहाँ पर जाएगा, आप उसको दे देते हैं, लेकिन सुबह उठकर वो आपको बाहर घर पर जगाने की कोशिश कब्जा। करता है और आपको मारता पीटता भी अपने घर पे कब्जा करे, फिर आप क्या करेंगे? फिर आपको अच्छा कहेंगे, उसको तालियां में आप उसको मारेंगे, जो आपसे हो सकता है आप करेंगे, फिर आप टेररिस्ट हो जाएंगे। मतलब ईरान पर अब हमला होगा, मतलब मेरे साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान ईरान जिसकी सपोर्ट करता है वो रगड़ा जाता है, रगड़ा जाएगा, वो हो जाएगा। ठीक है, उनके पास टेक्नोलॉजी है, ये बात मैं जो बात हाँ, सच है वो वो है। मैं मानता हूँ, मैं आपकी तरह दोगला नहीं हूँ। जो बात सच है, मैंने कई मरतबा मैंने कल वीडियो में की थी, पाकिस्तान इसराइल का अगर मुकाबला हुआ तो मैंने रहमतुल्लाह की अच्छी बड़ी झाड़ की थी, तो मैंने कहा नहीं, जो सच है वो मत स्वीकार करो। मैं हालांकि सबसे ज़्यादा अगेंस्ट हूँ इसराइल के, लेकिन सच ये है कि वो हमसे टेक्नोलॉजी में बहुत आगे है, और उनको सबसे बड़ी बात के पीछे कुत्ते अमेरिका की सपोर्ट है, ठीक है ना, इस वजह से हम उनसे जीत नहीं सकते। मैंने कल ये पूरी वीडियो इस पर की थी हमने। अच्छा देखिए कि पूरे सभी यूट्यूबर्स को इस बात पर चैलेंज, अगर कोई इस पर डिबेट करना चाहता है, क्योंकि हम इस बात और लोग सर नहीं आए इस पर डिबेट करने, बाकी तो या बच्चे जो मर्जी करना चाहता है हम अवेलेबल आप कर सकते हैं। लोग सर नहीं आए, मैंने चैलेंज किया था, आज तक इस पर वीडियो नहीं बना पाए। बिल्कुल, ये तो हम काफी देर से कह रहे हैं लोग। मेरा दिल अब करता है कि क्योंकि अब हमास, यार उन्होंने एक सेकंड, हमास हिजबुल्ला का और इजराइल का मामला भी बड़ा गर्म है, और आलोक सर का और बल्कि हिंदुस्तानियों का जो पॉइंट व्यू है वो भी हमें पता है, इस पर बहस हो जाए। हिंदुस्तानी हिंदुओं का, हिंदुओं का स्पेशली, मुसलमानों का नहीं है, सिखों का भी नहीं है, सिखों का तो मुझे नहीं पता। मैंने मुसलमान 100 नहीं तो 99% आपके मुल्क के बशिंदे मुस्लिम, मेरा चैलेंज है वो हमास और हिजबुल्लाह के साथ है। बिल्कुल। इसका सबसे बड़ा सबूत है जो उन्होंने केरला में वहां पर लाइव उनके साथ सेशन किया था, उनसे बातचीत की हाँ जी। इस्माइल हनिया हाँ जी, के हाँ साथ, तो ये सब हैरान हो गई हिंदू कि यार ये क्या हो गया है, इन्होंने तो डायरेक्ट वक्त आएगा, वक्त आएगा, ये जिस मुसलमान है एक जिस्म ही, बस बिल्कुल। थोड़ा सा ना हाँ, गुमराह हुए, टाइम लगना है, आज ये अच्छा हो रहा है। अच्छा आप ये खुद यूनाइट देखो, होंगे। हम ही पाकिस्तानी, हमारा तो उनसे क्या रिश्ता, हम यहाँ पर पैदा हुए क्या पाकिस्तान हिंदुस्तानी, वो अरब के हैं, तो कहाँ हमारा है कौन सा दूर, रिश्ता है? कहाँ से हमारे, लेकिन एक सिर्फ एक जात है, वो रब और उसका नबी, उसकी वजह से हमारा उनसे रिश्ता है, और उस वजह से हमें तकलीफ होती है। अदरवाइज ना हो खूनी को रिश्ता, हाँ, खूनी देखना कोई चाहिए। हमें दूर दूर तक हमारा उनसे कोई लेन देन नहीं है, ना हमें उनसे कोई फायदा। हाँ, ना नुकसान। आप इंडियंस को तो इजराइल कुत्तों से फायदा होगा ना, हमें कोई उनसे फायदा नहीं है, ना हमें उनसे कोई फायदा उठाना हम कोई लालच नहीं। जस्ट एक जज्बा, और वो जज्बा हमारे नबी और हमारे रब का बनाया हुआ है, और ये खत्म नहीं हो सकता। गंदे से गंदा मुस्लिम भी होगा ना, गंदे से गंदा परले दर्जे का बेगैरत भी होगा, लेकिन वो नबी की ज़ात और अपने रब की ज़ात पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा, जो मर्जी हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है जी। चलें खैर, इस पर लाइव सेशन अगर लोग सब देखने वाले को मुझे देख रहे हो तो उनसे मैं भी कोशिश करूँगा, क्योंकि उन्होंने आई थिंक मेरा फ़ोन कॉल दी है, उनको फ़ोन करेंगे, अगर हमारा लाइव रिकॉर्डिंग होगी तो फिर हम अपने चैनल पर अपलोड भी करेंगे। लेकिन ये सवाल का जवाब मैं कहता हूँ पूरे इंडिया के किसी के पास नहीं है। मिलता नहीं वीडियो में, नए साथ, गॉड ब्लेस यू।